नज़ीन, इस वक्त गजा के हवाले से सबसे बड़ी खबर तो यही है कि वहां पर प्लानिंग्स हो रही हैं गजा को मुकम्मल तौर पर ऑक्युपाई करने की। नेतन्याहू जो है वो मुसलसल मीटिंग्स कर रहा है और ये कंफर्म रिपोर्ट जो है वो वर्ल्ड वाइड मीडिया से भी आ रही हैं और इजरायली मीडिया से भी आ रही हैं कि नेतन्याहू गजा को ऑक्युपाई करने जा रहा है, उसका बाकायदा ऑर्डर करने जा रहा है। लेकिन इसके साथ साथ जो ग्राउंड रियलिटीज हैं वो ये बताती है कि नेतन्याहू का ये जो फाइनल मंसूबा है ये भी नाकामी से दो चार होगा। उसने जितनी भी आप देखें, लेबनान है, हूथीज के खिलाफ है या ईरान के खिलाफ है, उसको शिकस्त हुई है। और हमास के खिलाफ जो इजराइल ने वहां पर फौज भेजी है उससे यह साबित हुआ है कि वहां पर 1 लाख से ज्यादा इजरायली फौजी जो वो उनकी कैजुअलिटीज हुई हैं, ये बात अब साबित हो चुकी है। तो इस तरह इजराइल को एक मुकम्मल शिकस्त हुई है और ये जो उसका फाइनल मंसूबा है और अब वो स्टारवेशन को एज अ वेपन इस्तेमाल कर रहा है, इसमें भी उसको नाकामी होगी। यूरोपीय यूनियन इस वक्त इस कदर दबाव में है कि यूरोपीय यूनियन के सैकड़ों जो मुलाजमीन है वो सामने आ गए, स्टाफ के जो उनके लोग हैं, उन्होंने कहा है कि हम स्ट्राइक के ऊपर जा रहे हैं अगर यूरोपीय यूनियन ने कोई इकदाम जो है वो ना उठाया। और टर्की से इमदादी जहाज है वो वहां से निकलने का इरादा कर रहे हैं और वो गजा पहुंचेंगे। 40 मुल्कों के नुमाइंदे उसमें शामिल होंगे। ये एक बहुत बड़ा इकदाम है, यानी बाकी इस्लामी दुनिया को भी इस तरह बढ़ना चाहिए कि वो इमदादी जहाज है वो गजा के साहिलों की तरफ भेजे। तो 40 मुल्कों के नुमाइंदे इसमें सवार होंगे और ये जहाज जो है वो गजा के साहिलों की तरफ जाएंगे उस मुहासरे को तोड़ने के लिए। और फिलिस्तीनी रेजिस्टेंस ने नए हमलों में इजरायली फौजियों को निशाना बनाया है, इजरायली टैंक्स को जो है वो तबाह किया है। इसी दरमियान जो है वो माइक जॉनसन जो कि अमेरिकी स्पीकर हैं और इजराइल के दौरे पर हैं, वो वेस्ट बैंक गए हैं और जो इलीगल सेटलमेंट्स है उनका भी दौरा किया है और वहां पर उन्होंने ये स्टेटमेंट जारी की हैं कि वेस्ट बैंक जो है वो इजराइल का है। तो इसके ऊपर भी काफी खप पड़ी हुई है, वहां पर जाकर उन्होंने ये स्टेटमेंट जारी किया। तो ताजा तरीन सूरत हाल क्या है ये आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, इजराइल के अंदर जो रिवोल्ट वाली सूरत हाल बढ़ती चली जा रही है, जिसमें एक तो 48 घंटे पहले जो बड़ा वाकया हुआ कि 600 वो जनरल्स सामने आए जो कि बहुत पावरफुल हैं और नुमाइंदा हैं इजराइल की एस्टैब्लिशमेंट के, और इस वक्त वर्ल्ड वाइड भी बहुत सारी कंपनीज में वो मौजूद हैं और जो कुछ बाजी में होता रहा उसमें ये जनरल जो है वो मुख्तलिफ जंगों का हिस्सा रहे। तो मोस्ट पावरफुल ये उनकी लॉबी का हिस्सा है। उन्होंने ये कंफर्म किया और ट्रंप को खत लिखा कि इजराइल की जो बका है वो खतरे में है। आज एक और नया वाकया हुआ है, 550 सिक्योरिटी ऑफिशियल्स और जो डिप्लोमेट्स हैं और डिफरेंट शुबों से ये जो है वो सामने आ गए हैं और उन्होंने जंगबंदी का मुतालबा कर दिया और उन्होंने इस बात को कंफर्म किया है कि इजराइल की ये जो वॉर है जो कि जारियत है, ये इजराइल की बका के लिए खतरा है। इजरायली मीडिया चैनल 12 इसको रिपोर्ट कर रहा है। मोर देन 550 इजरायली सिक्योरिटी और डिप्लोमेटिक ऑफिशियल जो है उन्होंने वार्न किया है कि गजा को ऑक्युपाई करना जो नेतन्याहू करने का इरादा रखता है इज डेंजरस एंड कुड एंड इन अ रिसाउंडिंग फेलियर। अगेन, इसमें हमारी कोई एग्जैजरेशन शामिल नहीं है कि इजराइल इसमें फेल होगा या नहीं होगा। अब ये उन्हीं के बयान हम आपके सामने रख रहे हैं। 550 सिक्योरिटी और डिप्लोमेट्स ऑफिशियल जो हैं उन्होंने ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी करते हुए कहा है, एक तो उन्होंने कहा कि ये जो मुकम्मल ऑक्युपेशन का प्लान है ये डेंजरस है इजराइल के लिए और ये फेल होगा। यानी वो अपना एनालिसिस भी साथ पेश कर रहे हैं कि ये बिल्कुल जो है वो फेल होगा। जैसे इजराइल अभी तक तमाम जो उसकी प्लानिंग थी वो फेल हुई है, एक्सेप्ट सीरिया में जो उसके इकदाम थे वो कामयाब रहे हैं। सीरिया के अलावा उसको कहीं जो वो कामयाबी नहीं मिली। और सीरिया में भी अगर आप देखें तो उसमें टर्की ने इजराइल का साथ दिया, अमेरिका का साथ दिया, तो बहुत सारे दीगर जो फैक्टर्स हैं वो उसमें इन्वॉल्व थे और वो एक पुराना प्रोजेक्ट था। यानी 2011 में ओबामा के दौर में इस प्रोजेक्ट का आगाज होता है और इस वक्त भी अगर टर्की इजराइल का साथ ना देता और अमेरिका का साथ ना देता तो ये पॉसिबल नहीं था। तो बाकी तमाम जगहों पर वो इजराइल को शिकस्त हुई है। ये जो अब वो 550 ऑफिशियल्स और उधर 600 जनरल्स वो कह रहे हैं इजराइल की बका खतरे में है। तो ये सबूत है कि नेतन्याहू और इसका इंतहा पसंद टोला जो जारियत को आगे बढ़ाते चले जा रहे हैं, असल में इजराइल की बुनियादों को कमजोर कर रहे हैं और अल्टीमेटली अपने कोलैप्स की तरफ जाएंगे। यूरोपीय यूनियन एज ए यूरोपीय यूनियन और उसका जो स्टाफ है वो सामने आ गया है और उन्होंने कहा है कि हम स्ट्राइक के ऊपर जा रहे हैं अगर यूरोपीय यूनियन ने कोई हंगामी इकदाम इजराइल के खिलाफ ना उठाए। यूरोपीय यूनियन स्टाफर्स कंसीडर्ड स्ट्राइक ओवर गाजा हंगर एंड इनएक्शन। अब ये स्टाफ से मुराद उनका यह है कि देखें यूरोपीय यूनियन है, उसका हेडक्वार्टर है ब्रसेल में, तो उसको चलाने के लिए वो जो सारे वहां पर एम्प्लॉयज हैं वो सारे यानी अहम तरीन लोग, तो स्टाफ अक्रॉस मल्टीपल यूरोपीय यूनियन इंस्टीट्यूशंस आर रिपोर्टेडली considering a strike in protest of the European Union's failure to take meaningful action। अभी तक जो यूरोप के इकदाम हैं उसमें कोई भी मीनिंगफुल इकदाम नहीं है बड़ी ताकतों की जानिब से कि जो इजराइल को मजबूर कर सके रोकने के लिए। मीनिंगफुल इकदाम नहीं है, सिर्फ पब्लिक प्रेशर को डिफ्यूज करने के लिए। और यूरोप देखें यहां तो जो ईरान है, रशिया है, वो तो हल्का सा कोई बात ऊपर नीचे करें तो उनके ऊपर सैंक्शंस लग जाती हैं। इजराइल एक मॉडर्न हिस्ट्री की लाइव जेनोसाइड कर रहा है, दुनिया की तारीख की, इंसानी तारीख की पहली लाइव जेनोसाइड कर रहा है, उसके ऊपर यूरोप ने एक सैंक्शन भी लगाई है। तो ये कितना बड़ा तजाद है। और तो इस देखें ना उनके बयान क्या माने रखते हैं, तो बयान तो वैसे ही पब्लिक प्रेशर को डिफ्यूज करने के लिए हैं। तो यूरोपीय यूनियन के जो स्टाफ है उसके नुमाइंदे ये कह रहे हैं कि हम लॉयर्स के साथ बात कर रहे हैं और टू सी इफ देयर आर यूनियंस वी कैन कनेक्ट विद एंड कॉल अ स्ट्राइक।
یونینز کے ساتھ ہم مطلب جو ڈفرنٹ لیبر یونینز ہیں آگے پیچھے ان کو بھی رابطے میں لے رہے ہیں تاکہ وہ بھی ہمارے ساتھ جو وہ اسٹرائک کے اوپر جائیں. ریسنٹلی انہوں نے اوپن لیٹر بھیجا ہے جو پریزیڈنٹ ہیں ارسلا یورپی یونین کی اور جو فارن پالیسی چیف ہیں کاجا کلاس ان کے نام, ارجنگ EU کہ جو اسرائیل کا لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر ہے to exert pressure on the occupation to allow the large scale delivery of humanitarian aid. The letter was signed by the 1300 EU staffers. 1300 یورپی یونین کے سٹاف. اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو باقی جو لیبر یونینز ہیں, جو ٹریڈ یونینز ہیں, کتنی یونینز ہوتی ہیں اور اکراس دا یورپ ان کے ساتھ اس وقت رابطہ کر رہے ہیں کہ وہ بھی ہمارے ساتھ جب اسٹرائک کے اوپر چلی جائیں. تو یہ وہ پریکٹیکل اقدامات ہے. اب دیکھنا جیسے آئرلینڈ ہے اس نے پریکٹیکل اقدام اٹھایا ہے, بیلجیم جو ہے اس نے گرفتاریاں کی ہیں, لیکن اوور آل یورپی یونین جو ہے وہ صرف فی الحال باتیں کر رہا ہے. اچھا, اب ٹرکی سے ناظرین جو فلوٹلا ہے, فریڈم فلوٹلا, جس نے 2 جہاز بھیجے ہیں اور اسرائیل نے ان کو کیپچر کر لیا, تو فریڈم فلوٹلا جو ہے وہ اب ٹرکی ان کو کہہ رہا ہے کہ ہم اب یہاں سے جہاز بھیجیں گے, اور رپورٹ کے مطابق اس میں 40 ملکوں کے جو نمائندے ہیں وہ شریک ہوں گے. ایکٹیوسٹ ان ٹرکی ٹو بیک ملٹی نیشنل گازا باؤنڈ ایڈ فلوٹلا. گلوبل ریزالو فلوٹلا جو ہے وہ اس کے ملٹی نیشنل ایفرٹس ہوں گی اور یہ غزہ اسٹرپ کی طرف جائے گا ٹو بریک دا اسرائیل بلاکڈ, جس میں یہ اسپین سے روانہ ہوگا, پھر یہ تیونس سے ہوتا ہوا اور ڈائریکٹلی جو ایڈ ہے وہ غزہ کو ڈیلیور کرے گا. اور اس کا ایک ملٹی پرپز ہے نا, تو ایک پرپز یہ بھی ہے کہ جو گلوبل اویئرنیس ہے اس کو ریز کیا جائے, اور ورڈ دا آرگنائزر کال اسرائیل سسٹمیٹک جینوسائڈ. اور اس میں اس کو جو آرگنائز کر رہی ہے وہ اما موومنٹ ایسوسیشن ہے ٹرکی کی, وہ اس کو آرگنائز کر رہی ہے, یعنی جو لیڈ کر رہی ہے. لیکن اس میں 40 کنٹریز جس میں یورپ بھی شامل ہے وہاں کے نمائندے جو شامل ہوں گے, افریقہ, ایشیا اینڈ لیٹن امریکہ اینڈ عرب ورلڈ, یعنی براعظم افریقہ سے, براعظم ایشیا سے, لیٹن امریکہ سے اور عرب ورلڈ سے 40 ملکوں سے, اور براعظم یورپ سے اوورال 40 ملکوں سے کم نمائندے جو ہے اس میں شامل ہوں گے. تو یہ ایک بڑا اقدام ہے. اچھا, اسی درمیان جو ہے فلسطینی ریزسٹنس نے مزید حملے کیے ہیں جس میں خان یونس کے اندر اسرائیلی وہیکلز اور فوجیوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے جو ٹینکس ہیں سینٹرل خان یونس میں ان کو ایکسپلوسیو ڈیوائسز کے ساتھ جو وہ تباہ کیا ہے. تو اب ہمارے سامنے یہ نمبرز آ چکے ہیں کہ یہ جو روزانہ حماس نے حملے کرتی ہے اور 22 مہینوں سے کر رہے ہیں, تو 1 لاکھ سے زیادہ ان کی کیجویلٹیز ہو چکی ہیں. اچھا, اسی درمیان آپ ہیرٹس کی ایک ہیڈ لائن دیکھیے جو نتنیاہو, اس کے اوپر ہم مزید رپورٹس آگے رکھیں گے کہ نتنیاہو کیا پلاننگز کر رہا ہے, کیا میٹنگز ہو رہی ہیں اور غزہ کی آکوپیشن کے حوالے سے. ہیرٹس کی ہیڈ لائن دیکھیے, اگر نتنیاہو اس ڈائریکشن میں جاتا ہے, جو کہ جائے گا جب تک اس کا کان پکڑ کر کو باہر نہ نکالے, تو وہ جائے گا. تو نتنیاہو's ڈیکلیریشن آف کانکرنگ غزہ کلیش ود دا ریالٹی آن گراؤنڈ. ہیرٹس, نتنیاہو کی جو پلاننگز ہیں غزہ کو آکوپائی کرنے کی, جو ریالٹی آن دا گراؤنڈ ہے اس سے کلیش کھاتی ہیں, اس سے میل نہیں کھاتی ہیں. کوئی مطلب ریالٹی کچھ اور ہے, نتنیاہو کے منصوبے کچھ اور ہیں. پہلی بار اسرائیل میں ایسا ہوا ہے کہ جو ایئر فورس چیف ہے وہ بھی بغاوت کر گیا ہے فار دا ویری فرسٹ ٹائم. ایئر فورس چیف, حاضر سروس کی ہم بات کر رہے ہیں, ایئر فورس چیف بلیمز ہائی غزہ سویلین ڈیتھس آن پور کنڈکٹ آف دا وار. اب یہ پتہ نہیں وہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ ہر کوئی اپنے آپ کو الگ الگ کر رہا ہے. دیکھیں بڑی جو طاقتیں ہیں نا, وہ باہر سے بعد میں ٹوٹتی ہیں, پہلے اندر سے اتنی خرابی ہو چکی ہوتی ہے یا اتنی ٹوٹ پھوٹ یا اتنی ڈویژن ہو چکی ہوتی ہے کہ پھر ہی باہر والے کامیاب ہوتے ہیں. تو اب یہ اسرائیل کا اندرونی کولیپس ہم دیکھ رہے ہیں, اور اسی طرح امریکہ کا بھی ہم دیکھ رہے ہیں. ایئر فورس چیف نے کہا ہے کہ یہ تو وار صحیح کنڈکٹ نہیں ہوئی. تو بھائی یہ کس نے کنڈکٹ کرنی تھی اگر ایئر فورس چیف کہہ رہا ہے کہ صحیح کنڈکٹ نہیں ہوئی؟ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ اس میں تو سویلینز کی کیجویلٹیز بہت زیادہ کی ہیں اسرائیلی ایئر فورس نے. اب یہ جب معاملہ ایئر فورس چیف خود یہ کہہ رہا ہے حاضر سروس, اور ہیرٹ کے لیے رپورٹ کر رہا ہے کہ ٹینشنز امنگ اسرائیلی آرمی اور ٹاپ براس جو لیڈرشپ ہے ریچڈ ا بوائلنگ پوائنٹ ایز شاؤٹنگ میچ ہوا ہے erupted between senior commanders over the military's failure to achieve its objectives. یعنی پولیٹیکل ان کی لیڈرشپ ایئر فورس اور آرمی ان کا آپس میں ایک دوسرے کے اوپر لان تان انہوں نے ایک دوسرے کو کی ہے, گالیاں والیاں دی ہیں کہ کوئی آبجیکٹو جب غزہ میں اچیو نہیں ہوئے. اب سوچئے نا, آج اگر غزہ میں جنگ رک جائے تو کیا اسرائیل کی کامیابی ہے؟ بھئی اسرائیل کیا بتائے گا کہ یہ میں نے کامیابی حاصل کی؟ آج اگر یوکرین میں جنگ رک جائے تو رشیا یہ بتا سکتا ہے کہ میں نے یہ کامیابی حاصل کی ہے. اسرائیل کیا بتا سکتا ہے کہ اس نے غزہ میں کیا, کیونکہ اسرائیل کا بنیادی مقصد ہی یہ تھا کہ وہاں پر سویلینز کو مارنا ہے, کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ حماس کو ہرا نہیں سکا, تو اس کا بنیادی جو مقصد ہی تھا کہ سویلینز کو زیادہ سے زیادہ وہاں پر مارنا ہے. پھر آپ دیکھیے فیمس ایک اسرائیلی سنگر ہے, اس نے انسائٹ کیا نتنیاہو کے خلاف کہ اس کو اٹھا کر باہر پھینکو, اور یہ اسرائیل کا بیڑا غرق کر رہا ہے. اس کو جناب پولیس نے اٹھا لیا ہے. ممبر آف آئیکونک اسرائیلی راک برانڈ کوشچن فار آن لائن انسائٹمنٹ اگینسٹ نتنیاہو. یعنی یہ اسرائیل کے اندر وہ ٹوٹ پھوٹ ہے, وہ ڈویژن ہے کہ وہ ایک سنگر نے نتنیاہو کے خلاف کمنٹ کر دیا تو اس کو پولیس ہے وہ اٹھا کر لے کر گئی. ایسا اسرائیل میں کبھی ہوا نہیں ہے. اچھا, پھر آپ ذرا ایک اور ہیڈ لائن دیکھیے اسرائیلی میڈیا کی,
with no governing alternative in Gaza, Israel's push for Hamas to disarm is a pretext for forever war. जंगें चलती रहेंगी, फॉरएवर वॉर्स होती रहेंगी, और गजा में ये कोई 2-4 महीनों की बात नहीं होगी, 2-4 हफ्तों की बात नहीं होगी, गजा में भी हमास लंबा लड़ती रहेगी, और ओवरऑल फॉरएवर वॉर्स हैं. तो इजराइल कब तक ये फॉरएवर वॉर्स जब लड़ता रहेगा? तो ये एक और वो रियलिटी है जिसको नेतन्याहू फिलहाल देखने के लिए तैयार नहीं है, और देखेगा भी नहीं, आखिरी हद तक नहीं देखेगा. इस बात को डिस्कस करना ही फजूल है. देखिए, आप उन लोगों को क्या समझेंगे जिन्होंने हजारों लोगों को मार दिया, जख्मी कर दिया और बच्चों को मारा है? वो ना ही उनका इंसानी जहन है, ना ही उनकी इंसानी सोच है, ना ही उनमें वो इंसानी जज्बात हैं. वो इंसान तो रहे ही नहीं, वो तो खबासत के और इबलीसियत के आला मर्तबे पर फायज हो चुके हैं. पता नहीं शैतान भी देखकर उनको शर्मिंदा हो रहा होगा कि ये तो मेरे चेले मुझसे भी आगे निकल गए हैं. तो उसने क्या रियलिटी देखनी है, ये अंजाम तक ही इजराइल पहुंचेगा. और माजी में भी इनकी हजारों सालों की तारीख हमें बताती है कि इन्होंने ऐसे बहुत सारे अमाल किए हैं, और फिर उनके साथ जो हुआ फिर होता रहा. वो तारीख का ऐसा, तो अभी जो इन्होंने किया ना, अपना ग्रेवेस्ट सिन किया है. मैं बार बार चर्च ऑफ इंग्लैंड के अल्फाज, उन्हीं को हम कोट कर देते हैं ना, इनके इत्तेहादी हैं. तो चर्च ऑफ इंग्लैंड कह रहा है कि ये गुनाह अजीम है जो इन्होंने किया है. तो फिर उसका नतीजा क्या होगा? अच्छा, इसी दरमियान जो कैप्टिव्स की जो फैमिलीज हैं, उन्होंने जनाब कहा है कि हम घेरने जा रहे हैं, मुकम्मल तौर पर मुहासरे में लेने जा रहे हैं जो डिफेंस मिनिस्ट्री है. इसको जो इंटेंशन है नेतन्याहू की टू ऑक्यूपाई गाजा, प्रोटेस्ट को इस तरह से बढ़ाने जा रहे हैं कि डिफेंस मिनिस्ट्री को हम घेरे में लेने जा रहे हैं. अच्छा, फिर एक और हेडलाइन देखिए, अ हॉस्टेज डील मस्ट बी मेड, दैट्स व्हाट आई ट्राइड टू कन्वे इवन एट द कार्मेल्स फ्यूनरल. अब वो जो फ्यूनरल्स हो रहे हैं वहां पर भी इजरायली ये बात कर रहे हैं कि हमें डील की तरफ जाना चाहिए, सीज फायर की तरफ जाना चाहिए. और गार्डियन ने आज एक और स्टोरी दे दी है. गार्डियन ने स्टोरी दी है कि अमेरिका की जो फेमस टेक कंपनीज है वो कैसे इजराइल को फलस्तीनियों का डाटा दे रही हैं ताकि इजराइल जब उनको टारगेट कर सके. ये जनाब आज गार्डियन ने स्टोरी दे दी है. और वहां पर वॉल स्ट्रीट जर्नल और ये सारे जो है वो अपनी क्रेडिबिलिटी लूज कर चुके हैं. उनके जो ऑफिस हैं, हेडक्वार्टर्स हैं, उनके बाहर बड़े मुजाहरे हो रहे हैं. उनकी क्रेडिबिलिटी उनसे ज्यादा तो ब्रिटिश मीडिया और यूरोपियन मीडिया उसकी ज्यादा क्रेडिबिलिटी बन रही है. अब ये गार्डियन अमेरिकन मीडिया थोड़ी है, तो गार्डियन ने स्टोरी छापी है कि ये अमेरिकन कंपनी जब इस तरह से सपोर्ट कर रही है. अच्छा, इसी दरमियान तमाम इतराफ से, इजराइल से, बाकी वर्ल्ड मीडिया से ये खबर आ रही है कि नेतन्याहू जो है वो प्लानिंग्स कर रहा है, मीटिंग्स कर रहा है, और किसी भी वक्त वो अनाउंस कर सकता है गजा की ऑक्यूपेशन की तरफ. ठीक है ना. और ये बहरहाल उसके एक फाइनल डिफीट की तरफ अहम कदम होगा. पहले मैं हेडलाइंस आपके सामने रखता हूं. टर्किश मीडिया, नेतन्याहू प्लान्स कंप्लीट ऑक्यूपेशन ऑफ गाजा अमिड ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस. ऑलरेडी एक खौफनाक सूरत हाल है और इजराइल मजीद नए हमले की तैयारी कर रहा है. एक्सियस, नेतन्याहू ने जो है रेज पॉसिबिलिटी ऑफ एक्सपेंडिंग द स्कोप विद विटकॉफ विजिट एंड डिस्कस विद द व्हाइट हाउस. अब ये आज अमेरिकी मीडिया ने खुद इसका भांडा फोड़ा कि ये जो 5 दिन स्टीव विटकॉफ इजराइल में बैठा रहा है, तो असल में वो क्या करता रहा है, नेतन्याहू और ये दोनों मिलकर गजा में ये ऑक्यूपेशन को जब डिस्कस कर रहे थे, और नेतन्याहू ने व्हाइट हाउस के साथ भी डिस्कस किया गजा की ऑक्यूपेशन को. अच्छा, एनबीसी मीडिया, नेतन्याहू हैज डिसाइडेड टू ऑक्यूपाई द एंटायर गाजा स्ट्रिप इंक्लूडिंग द एरियाज वेयर कैप्टिव्स आर प्रेजेंट, मे बी प्रेजेंट. तो यानी कि अगर ये उन एरियाज में जाएंगे यहां पर कैप्टिव्स हैं, तो जाहिर है कि फिर हमास ने कहा कि अगर ये हमसे छुड़वाने की कोशिश करेंगे, अभी तक तो ये लोकेट ही नहीं कर सके, अगर ये छुड़वाने की कोशिश करेंगे तो फिर जाहिर है कि जिंदा ये नहीं जा सकेंगे. तो वो कैप्टिव्स है वो फिर उनका सर्वाइवल नहीं होगा. जब कैप्टिव्स नहीं होंगे तो फिर किसी भी किस्म का जो एग्रीमेंट है उसका भी चांस हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा. तो नेतन्याहू तो हमेशा से कैप्टिव्स को मारना चाहता है, जिस तरह से उसने बॉम्बिंग की हैं. ये तो हमास ने पता नहीं किस तरह से कैप्टिव्स को बचा कर रखा हुआ है, ये मतलब हैरान कुन है. और ग्लोबल टाइम्स, चाइनीज मीडिया, इजराइल्स पीएम प्लान ऑफ फुल ऑक्यूपेशन इन गाजा स्पार्क्स ऑपोजिशन एंड वरी. अब ये जो अगला जुमला होता है ना, ये चाइना अपना यानी चाइनीज सरकार की तरह से मीडिया, तो ये जो अगला जुमला होता है ना, ये यानी चाइनीज गवर्नमेंट का एक नुमाइंदा बात होती है कि वो क्या कह रहे हैं. यानी चाइनीज मीडिया कह रहा है कि इस पर बड़ी अपोजिशन आ रही है और वरी. देयर इज अ रियल चांस दैट नेतन्याहू's थ्रेट्स टू ऑक्यूपाई गाजा विल मटेरियलाइज. यानी जो धमकियां नेतन्याहू दे रहा है ये ऐसा होने जा रहा है. चैनल 12, द मिलिट्री प्लान जो है उसमें गजा सिटी पर कब्जा करना है और जो सेंट्रल सेक्टर है रेफ्यूजीज का उसके ऊपर कब्जा करना है. और इसमें से एक गोल यह भी है कि फलस्तीनियों को पुश किया जाएगा साउथ की तरफ, इनकरेजिंग देयर एग्जिट फ्रॉम द गाजा स्ट्रिप, और बाद में ताकि उनको वहां से निकाल दिया जाए. यानी ये फलस्तीनियों को साउथ में ले जाएंगे, वहां पर उनके लिए जिंदगी अनलिवेबल कर देंगे, इम्पॉसिबल कर देंगे, और फिर जो है वो उनको वहां पर मजबूर करेंगे कि वो वहां से जब निकल जाए. और मिस्र उस लम्हे का इंतजार कर रहा है कि जब वो लम्हा आएगा तो फिर हम अटैक करेंगे. मतलब 22 महीने वो इंतजार कर रहा है कि अच्छा जब ये फलस्तीनियों को इधर धकेलेंगे तो फिर हम अटैक करेंगे. और भाई वो उसी तरफ ही लेकर आ रहे हैं, जब वो धकेल देंगे तो फिर तुम क्या कर लोगे? उसको रोकने की बजाय जी हम वो जब धकेलेंगे तो हम देखेंगे. और देखें ना, अमेरिका से दोनों इमदाद लेते हैं, जॉर्डन और इजिप्ट. ये बात जो है ज़ाहिर ईरान और रेजिस्टेंस यही बात कन्वे करते हैं कि देखें ना, जॉर्डन और मिस्र पैरालाइज्ड हैं, अमेरिका से हर साल मदद लेते हैं. तो
وہ جو مدد ہے جس کو یہ اپنا بڑا کارنامہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم کیا مار کا مار رہے ہیں، اصل میں تو ان کو انہوں نے معذور کر کے رکھا ہوا ہے، اس لیے تو یہ کوئی اقدام اسرائیل کے خلاف اٹھا نہیں سکتے، کیونکہ امریکہ کے پیسوں پر پلتے ہیں تو کیا اقدام اٹھائیں گے؟ ملٹری ایڈ آتی ہے نا، تو ملٹری نے لڑنا ہے، ملٹری کیا لڑے گی جو امریکہ سے مدد لے رہی ہے، اور وہ کیا لڑیں گے جہاں پر امریکی اڈے ہیں۔ تو جناب علی ان کی جو کیبنٹ میٹنگ ہے اس میں ڈسکس کیا جائے گا کہ غزہ کیا جو ملٹری آپریشن ہے، جو کہ 4 سے 5 مہینے لگیں گے غزہ کو فل آکوپائی کرنے میں، اور اس میں 4 سے 6 ابھی جو میٹنگ ہو رہی ہے اس میں ملٹری ٹیمز ہیں، اسرائیلی اپوزیشن لیڈر کے ساتھ بھی نتنیاہو کی ملاقات ہو رہی ہے، یعنی وہ انٹیلیجنس کے ساتھ، ایئر فورس کے ساتھ، اور وہ سارا ملاقاتیں وہاں پر ہو رہی ہیں۔ ہیررز نے یہ بھی رپورٹ کیا ہے کہ کیسے فلسطینیوں سے ایڈ چھینی جا رہی ہے جو کرمنل گینگز وہاں پر ہیں، یعنی طے در طے ایسا المیہ اور ایسا ظلم ہے اور ایسی پیور ایول ہے ابلیسیت کے، یہ پتہ نہیں کس مرتبے پر، اعلیٰ ترین مرتبے پر یہ فائز ہوئے ہیں کہ جس کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ ایڈ نہیں دے رہے، جی ایچ ایف گولیاں چلاتی ہے، اس سب میں سے ہوتے ہوئے موت کے سفر میں سے اگر کسی کو کوئی ایک تھیلا مل گیا آٹے کا جس میں ہے کہ زہر بھی ہو سکتا ہے، تو جب وہ لے کر واپس آ رہے ہوتے ہیں تو جو کرمنل گینگز انہوں نے داخل کیے ہوئے ہیں وہ ان سے وہ تھیلا بھی چھین لیتے ہیں، اور اسرائیل کہتا ہے دیکھو ہم تو ایڈ دے رہے ہیں اور آگے سے حماس چھین رہی ہے، اور چھین کون رہا ہے بھائی؟ آپ سوچیں حماس چھینے گی تو اصل میں جیسے یہ کہتے تھے نا کہ حماس ہیومن شیلڈ استعمال کرتی ہے، بعد میں پتہ چلا نہیں یہ ہیومن شیلڈ استعمال کرتے ہیں۔ یہ حماس پر الزام لگاتے ہیں حزب اللہ اور ایران کے پر کہ یہ جو اپنے ملٹری ہیڈ کوارٹرز ہیں، ملٹری انسٹالیشنز ہیں، یہ پاپولر ایریاز میں یعنی جہاں پر آبادی ہے وہاں پر بناتے ہیں۔ اب یہ ثابت ہوا جب ایران نے اٹیک کیا کہ اصل میں ان کی ملٹری انسٹالیشنز انہوں نے آبادی والے ایریاز میں بنا رکھی ہے۔ تو اب آپ ذرا اندازہ کریں کہ اس کو آپ کیسے بیان کریں گے؟ ایڈ نہیں جا رہی، جی ایچ ایف جس طرح سے دے رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اس موت کے صبر میں اگر کوئی ایک تھیلا لینے میں کامیاب ہو گیا تو آگے کرمنل گینگز بھیجے ہوئے جو وہ تھیلا بھی چھین لیتے ہیں۔ سروائیول آف دا اسٹرانگسٹ، گازا لوٹرز wreak havoc as aid seekers remain empty handed while Gazans risk their lives seeking supplies۔ جب وہ اپنی زندگیوں کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں وہاں سے ایڈ لینے میں، پورے غزہ پٹے میں صرف 4 ایڈ سائٹس ہیں جو جی ایچ ایف نے بنائی ہیں، یونائٹڈ نیشن کی 400 سائٹس تھی۔ دیکھیں نا ایک طریقے سے بھی کھانا دینا نا، یعنی ایک ٹرک میں ہزاروں لوگ جناب ٹوٹ پڑے ہیں تو 400 سائٹ اس لیے یونائٹڈ نیشن نے بنا رکھی ہے، ملینز کی پاپولیشن ہے نا، تو 4 سائٹ پر آپ کیسے کھانا دیں گے؟ تو کھانا دینا تو ان کا مقصد ہی نہیں ہے، ہیوملیٹ کرنا الگ سے۔ تو جب غزہ کے لوگ اپنی زندگیوں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں تو آرمڈ انڈیویجولز اینڈ گینگز آر اسٹیلنگ فوڈ فرام ٹرکس اینڈ ہینڈز آف دا ریزیڈنٹ، تو ان کے ہاتھوں سے وہ جو واپس آ رہے ہوتے ہیں ان سے کھانا چھین لیا جاتا ہے، اونلی ٹو ری سیل اٹ آن دا بلیک مارکیٹ۔ پیلسٹینین وانٹ دیٹ دا ٹرکلنگ آف ایڈ از کریٹنگ پرفیکٹ کنڈیشنز فار تھیوز۔ تو یہ بڑا المناک معاملہ، اور یہ سب عربوں کے سامنے ہو رہا ہے، یہ سب خاموشی جو ہے وہ جو خاموش ہیں وہ اس میں ذمہ دار ہیں۔ مائک جانسن جو ہے اس نے کہا ہے، اس نے ایک تو دورہ کیا ویسٹ بینک کا، اور پہلا اس سطح کا ہائی آفیشل ہے جس نے ویسٹ بینک میں جا کر انلیگل سیٹلمنٹس کا دورہ کیا، اور اس نے وہاں پر یہ کہا کہ یہ اسرائیل کا ہے۔ یو ایس ہاؤس اسپیکر بیکمز ہائیسٹ رینکنگ امریکن آفیشل ٹو وزٹ انلیگل سیٹلمنٹس ان دا ویسٹ بینک۔ ٹرکش میڈیا اور سعودی عرب کا میڈیا، یو ایس ہاؤس اسپیکر جانسن وزٹ انلیگل اسرائیلی سیٹلمنٹس ان ویسٹ بینک، اور ٹائمز آف اسرائیل، یو ایس اسپیکر جانسن میکس لینڈ مارک وزٹ ٹو ویسٹ بینک سیٹلمنٹ۔ اب آپ دیکھیں نا یہ فرق ہوتا ہے، یعنی جیسے ٹرکش میڈیا ہے یا سعودی میڈیا ہے یا چائنیز میڈیا ہے، تو مطلب وہ میڈیا جو بہت حد تک سرکاری میڈیا ہے، سعودی عرب کا میڈیا یا عرب ورلڈ کا میڈیا، تو وہ میڈیا کی ہیڈ لائن بتاتی ہے کہ ان کی سپورٹ کیا ہے۔ العربیہ کی جو ہیڈ لائن ہے اس میں وہ کہہ رہے ہیں انلیگل اسرائیلی سیٹلمنٹس کا دورہ کیا ہے، یعنی سعودی عرب کا میڈیا۔ ٹائمز آف اسرائیل کیا لکھ رہا ہے کہ لینڈ مارک وزٹ کیا ہے ویسٹ بینک کا، زبردست دورہ کیا ہے، تو یہ فرق ہوتا ہے۔ اور یو ایس ہاؤس اسپیکر وزٹ اسرائیلی ویسٹ بینک سیٹلمنٹس، اور یونائٹڈ نیشن نے کہا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ این جی اوز کی جو رجسٹریشن ہے، ایڈ این جی اوز کی جو رجسٹریشن ہے وہ کینسل کرنے جا رہا ہے، یعنی وہ ایک پورا ماحول بنا رہے ہیں تاکہ کیسے غزہ کو آکوپائی کرنا ہے، یعنی ایڈ جو این جی اوز ہیں ان کی وہ رجسٹریشن ہی کینسل کرنے جا رہے ہیں۔ اور رپورٹ کے مطابق برطانیہ کی جو سرویلنس فلائٹس ہیں اسرائیل کی مدد کے لیے جو روزانہ غزہ میں ہو رہی ہیں وہ ابھی بھی جاری ہیں۔ تو یہ جناب علی اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کی، آپ نے رائے ضرور کریں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔